दोस्तों बरदर अस्सलाम वालेकुम। मास्टर मागा काजिम और द यूट्यूब चैनल खुशुमारा खुश आमदीद मुगम। दोस्तों ज़िंदगी असा नाम जद्दोजहद कि आदम चिरंगा खुद खुर के इस्टेब्लिश मुना और एक उम्र मिलेगा कि आदम दबले पाए ख़स्तात शुना साहिब खाना ज़िंदगी शुना वो आदमा की अस पैसादार शुरू ना बाशा और तमाम उरेला खना दगोल समंदर के सा कि बोरू अगर तू खुद खुरा बचाओ में थनी आओ बाजी याद दरे खुद को बचाओ को अगर न थनिस्ती दिगा खुदाई तो हाफिज दिगा तू दानी ज़िंदगी तो दिगा दोस्ता का दज़मम के सना 10 सनाई 98 वक्त की बाबेम के सा दिगा जन कत और बिरारा बाबा महिंदर तमाम यक शुदा मरज नचारी एक ना बुरकत 95,000 रुपये टोटल दादा देगा 95,000 रुपये गिरफ्ता माँ 10,058 मालूम देगा इंजी के माँ द कर्ज अवलिया जोर कदम सौदा कदम मर्दों में एतबार कत बलेज मच्छर की मैं सरकारी मुलाजिम हम बुदुम और इमरोज़ माँ मकसद वीडियो तैयार कर दो इसमें यस्ता कि माँ दही तर आसानी साहिब खाना और ज़िंदगी न शुदम कि रोज़ से बचा दबार रही कदम साहिबी NRCC अवली के सा 18 फुट ज़मीन छिया साहिब अजीम अमितर न शुदम और सेल्फ मेड आदम अस्तम जोरी बाजुई खुद कदम मार कार के कदम इमरोज़ में शुमार निशो मिदम दमने वीडियो कि माँ द कुजा के सा उलिया जोर कदम और ची रंगा जोर कदम और ची किस्सा शुद्ध दौरान चर की नशेब व फराज ज़्याद दीदुम मद ज़िंदगी खुदरसा दिया बाइन शुमारा अवली खुद निशो मिदुम कि तमाम अव्वल अवली मद कुजा तैयार कदम दोस्ता ये अस्ता जनरल मुसा रोड और एमिन जी के अस्ता ये चाराया माशुमर निशो मिदुम कि दईन जी माँ अवल अवली खुद जोर कदम अवल अवली की माँ जोर कदम मशमूर अवली रमिनाल निशो मिदुम सियासरा तेरबेर मुशा अजी खातिर माँ कम कैमरा रईस मुसुन मुनुम दिगा एनिम के सर राई सर खागा मोरा ठीक है जी और नालबा शुमोरा मुबरम अवली खुद निशो मिदुम कि माँ चंद अवली जोर कदम और अवल अवली अजमा एनिन जिबुत दोस्ता एनी अवल अवली मबुत एनी अवल अवली मबुत 2000 फुट 50 रुपये फुट माँ गिरफ्ता बुदम ज़मीन ज़ीरा और इर माँ TR गार्डर वाला कदी 1 नंबर सीमेंट DG और 1 नंबर खिश्त माँ जोर कदा बुदम दिगा एनी अवली मबुत अवल केस्ता और एनी खम्बा अस्ता हो दिगा कद देवार अजमा चस्पिदा या इम एक दिलचस्प किस्सा है माँ उस ज़मान के अवलीर की जोर कदम इंजी मीटर लगान दुम दिगे एनी गली के इंजी गली वाला अमात तार अजमरा बुर कदाबत एनी गली वाला गुफ्ती खम्बा अजमोस्ता और ये आगा के चतुर लगांदा वाक़ मुइतर बुद की माँ लाहौर राफ्तुम दमुरोज़ा बाजी को दो और वक्त की बाजी को दो राफ्तुम लाहौर एक नामात पुरसान खत की आगा खुजाए गुफ्त आगा नहीं है लाहौर रफ्ता बाज खाना वाला गुफ्त की लाहौर रफ्ता बाजी को दो बाजी ना बले जी खम्बा बाल शुदन तार बिजली अजमर के कट कत और गुफ्त की ई खम्बा के अजमोस्ता आगा की अस्ता की तार बिजली खुरिंच लगांदा दिगाइर बेवकूफ़ा खबर न बुद की ये खम्बा वापदा अस्ता अज हुकूमत अस्ता दिगा ओनू माँ दाद वाजा रोज़ बाद के बाजी हमादुम सैलुम के खाना दिगा बिजली अस्ता खाने अजमा नहीं है अजुबात के अस्ता दरगर टक भाई शाउट बुत खाना वाला गुफ्तू की राफ थी गली वाला मत बिजली रह तार शिरबुर खत
بس sabah ما نفر کوی کردم تارا واپس لگاندم بس قدرت خدا امو آدما که تار از مر کٹ کده بود یک مام نشده بود که بله کمبا بال شد ما گفتم دغول اولی که دیدم ما گفتم برار تو چرا بال شده گفتم یک آدم ټک ټک مونه خبردار مونه ما گفتم چیکار نه تو دبله کمبا مگه سیل نمونی ما تار می لگانم از بعد کستا تار کستا ددان خو گرفت که اور پوست کنه که اور کرنٹ گرفت شد پرتو که دخلنا دغول اولی کستا دیگه او آدم بس مفلوج شد دیگه ریڑھ کی هډی ازو کستا میده شده بود دیگه تابال مینگرنم لنگ لنگ شده راموره دیگه اینی قصه از اولنا اولیمه بود خو دوستان شما را در ترتیب خو من نشون داده نمیتونم چرا که از این بعد ما در شوکت استاب رفته بودم دیگه ما توتال اولیار میخوایم شما را نشون بدم که ما چقدر جد و جهد کرده خود را استبلش کردم بله پای استارت کردم ما اور اولی که روی دروی ما مایا ما اولمور کسنه برای شما ویدیو اشتیار منو مجاهرم نشون میدم لازمه باشین اور دوستا ایرم نشون بدم که اینجی اول بود تندور سید لایق بود ای طرف کستا تندور سید لایق مشهور بود دو ټیما ای دکانا کستا ای د چیزه اولی از ما بود لیکن ما خولی جور نکرده بودم سمپل دیوار بودک از بعد شهر کس که خریدک ایر دکان جور کرد اور دوستا اینی گلی کستا د اینجی ما دویمنا اولی جور کرده بودم اینی دویمنا اولی از ماست دویمنا اولی از ما اینی بود که ما جور کرده بودم بس از لیست غریبی سودا مکردم زیاد فایدم نموشد اور ای بود که زمین ارزان بود از اینجا ما سودا مکردم باز یک دیگه زمین میگرفتم اور هر غیت که ما اولی جور مکردم شاید 2 ماه یا 3 ماه زیاد نمیششتم ده یک اولی باز اولی کرایه برمو شدم اور دوستا ای مستا طرفی برمی حاجی احمد اور اینجی خوشنصیب اوتل وغیرہ اوٹے ما اینجی تمام دشت بود اور سیمنا اولی که ما جور کردم ما اینجی اینال شمار مبرم دوستا اینجی اول یک گوداری بود نلکا بود این گلیا کسا زیاد آباد نبود اور اینی بند گلی شد فهمیدی اینی اولی غالبا ای اولی از ما بود ای سیمنا اولی کسا که ما شمار نشون میدم اینی اولی از ما بود تو دوستا یہ استا کرنل یونس روڈ اور دین جیم کے استا ما یک اولی جور کرده بودم اور شما نشون میدم کوشش نم که زنا نیا دروی چیزه ویدیوی کیمره از ما اور همزی خاطر ما او طرف منم اینال ما شما رو ببرم و اولی رم نشون میدم اور دوستا اینی گلی استا که اینجی ما اولی جور کرده بودم چارم اولی اور اینجی که استا خانه علی جان دیسکوم بود یک زمان که استا که ما اینجی اولی جور کرده بودم دیگه شماری نالمو برم دیدم نه کرنل یونس روڈ دستی راست اول گلیه دوستا گلی که استا از گلی ما آمادم اینال سیده نیستم کل مشایره اور در اینجیم که استا یک کور گلی استا این روی دروی هم کور استا ای بنده ठीक है जी اینیم یک کورگلی دیگه 2300 فوت زمین ما گرفته بودم اینی اولی ما بود دوستا 2300 فوت زمین بود در درازی خو زیاد بودگی اور ایر کسا ما جور کردم در چی مشکلی بس دار اولی کسا 2 ماه 3 ماه این اترامه تیر مکردم از او بعد که باز سودا مشد باز کوچ کشی مکردم دیگه اینی کرنل یونس روڈ بند گلی یه اولی که ما گرفته جور کرده بودم زمین بود और दोस्तों ये तरफ रोड शौकत स्टॉप और इंजम
امام بارگاه بابا مزاری جور شده. اوت ما که سنه اینجا امام باره نبود और इन्हीं के सना अवली असल दुईम अवली इज़मा इनमी बुद कि अजून जी की मामाद मज अवलना अवली खो दिगा इन्हीं दुईमना अवली में बुद दोस्ता बिसार गरीबी बिसार रोज़ाई बद तेर कदम और इन्हीं के सा तमाम ये टमा ये कज़ाबादी न बुद दिगा आर तरफ के सना इंजी ज़मीन उठेमा 30 रुपये फुट बुद دیگه زمین فوتی 30 روپیه بود دی اولی که ما بودم روی دوری یعنی اولی ما بود और بسیار روزای بد را تیر کردم دوستا عید مو شد پیش از ما پیسه نبود که ما برای خود کالا کنم برای زن خود برای اولادا مکدم 4 اولادا از اول زن منده بود और یک دو دنم که عزیزن پیدا شده بود دیگه برای اولادا کالا مکدم خود ما کالا برای جور نمیتونستم دیگه خود ما جور نمیتونستم خود ما کالای کونر کستا استری کدم اپشیدم و گفتم بچای ما کستا نو بوبشه اور کسی کنار دبرو تانه نده که شما چرا کالای نو ندارین دیگه مگه بابا کستا لقمه دان خورم اولادایخ میده لیکن اولادا کستا ای گبر زیاد خمبره اور که رزما ما میتر شد ما شمار مبرم طرف مری کالونی منور کالونی و جاگام که سم زیاد اولی جور کردم بگنارم شما درشو میدیم دوستا ये था मरी कॉलोनी रोड मरी कॉलोनी और एनी गली के था मैंने शुमर मुबरम 3 जिमा अवली जोर कदा बुदम और कलान जाई बुदा गुम और उर्मा जोर कदा बुदम बाजार जाई के मावली जोर मुकदम मुझे नज़दीक या गवली द किराए बरख में गिरफ्तम ताकि از کار کو نزدیک باشم और اینال ما شما را مبرم گزی گلی صد مری کالونی روड ما درون آمدم منیزی گلی और اینی هم که اولی از ما بود این شد ششم اولی امروز دهی بانه یادداشت خورم ما چک منم که یادداشت از ما خراب نشده और از اینجی که رام ورا ای طرف اینجیم گاه وقتا یک سعید میشیشتک اینجیم یک میوه والا میشیشتک و خالی مامای برکت بود خانشی دیگه اینی مامای برکت که حالتا گلی از موستا اور اینی اولی این کلان اولی بود کرده بود بسیار دیگه بسیار دا مشکلی ما جور کدم آرغت گراک می لگید سودا کدم که یک لغمه نان دا آرامی ما بچای خور بیدم دیگه از این جینال شمور پیش مبرم و چند اولیاء از ما دا مری کالونی مستا پیش هم مستا مری کالونی دا منور کالونی مستا और دا پیشی چیزا مستا امام باره में چیزا کستا میدیا یک چیه اونجی ما شما نشون میدم یک اولی معنی بود دوستا از حاجی منور گرفته بودم مایی और दो اولی یعنی روی دوری که معلوم میشه شما را کورگلی یعنی منجی ریزه اولیا از ما جورم کردم سودا کردم که از سی اولی چند شد 9 اولی شد که 10 اولی شد یعنی در روڈ مری کالونی این کستا और दोस्ता ये मस्त है मस्जिद इमाम बारगाह इमाम बाकिर कारखाने आइन रोड है और अजीम जिमा नाल शुमर मुबरम ये ज़मीनाई मुनवर कि दाउन जिम के साथ माँ तकरीबन 6 अवली जोड़ कर गौरव शुमर शोन ये कारखाने आइन रोड है इमाम बारगाह इमाम बाकिर इनम दोस्ता बाल राम और तरफ मनवर कॉलोनी और इंजी गायक प्राइमरी स्कूल मुबुत और इनाल माजिंजी सीधा मोरम और द लेफ्ट किल मुशम बस सीधा द राइट मैंने गली शुमर रिशो मिदुम और दोस्ता में एक गली मरी कॉलोनी है और इंजी आजी मनवर के सजा ज़मीन ममीन गिरफ्तार सौदा मकत या गौली एनी बुदजमा रेजा उली रुई शुमो
ای داوم और या गवली में नहीं बुत कि माँ जोर का दाबदम 11 और या गम द पालुश बुत 12 ठीक है ना यानी 12 उली माँ जोर का दुम 12 बुत से दना दही जी जोर का दुम और इन शुमोरा खात द चीज़ें मनवर कालनी मुबरम मुंजे रम शुमोर निशोमिदुम कि उनजे दोस्ता रही बुदम की तरफी ज़मीनाय मनवर उसन कि माँ अवली जोर कदम दराय में कैसे निको न फरोशी अमात दिगा दिदम कि यार एक दिन बालिश बरे खाओ खो कैसे माँ बिगरुम चर की माँ बालिश की दखाना दरोम माजू मुतमईन नीम चर की मोरे गर्दन में ख़राब असा दिगा मादुम अजीगना कैसे यानी दुकान अजनास्ता बिरादरा को न फरोशी और हर चीज़ दकार शुमबुत यानी बिरार मो दुकान जिगनास्ता चाला वाल बिरार सलाम अलैकुम खूब हसन शुक्र खुदा जोर बाशिन बिरार मा यानी दोस्ता दुकान अजनास्ता कोन फरोशिया हर चीज़ दकार शुमबुत बाई नमीन जी कैसा बिगरिन ज़रूरत हर चीज़ की ज़रूरत दरें शुमो दिगा बाई निनाल मा शुमोरा मुबरम की द ज़मीनाय मनवर मुंजिम कैसा मा से चारा उली उंजी जोर कदम से उलिया ये चारा बहरहाल याददाश्त में तेज़ तावाली बचाख मुगा की बाबाई पाया इसु कैसा दमने आर्दू पाई तुमने कब्र लगता हुआ बचाया अवल न जन्मा लेकिन माँ मुफाहम के मतावाली अभी हम जिंदा हैं और अभी हम जवान हैं ठीक है ना वक्त आए कि माँ उली इंजी जोर कदम द ज़मीनाय मनवर इगना कैसा का जानली शरीक बुत और खिश्त और रेग वगैरह इगना बरेज़मा में उर्दक और आली कैसा कारोबार अवली चूँकि ख़त्म शुदा और इगना कैसा कोना फरोशी वास्कतन बिसार मेहरबानी शुमा दोस्ता बाइन शुमर बुबरुम और दोस्ता ये इस्ता रुई दुरी इमाम बारे इमाम हुसैन की आजी मनवर जोर कदन और विशो में ददू शुमोरा कि इम या गवली अजमा बुत 2000 फुट टोटल ज़मीन गिरफ्तार बुदुम ई कार्नर प्लाट बुत और 800 फुट के स्ता ईर मा जोर कदा बुदुम ईर खो जुबा दिगना के सना ला खूब जोर कदा और एनी के सना एनी अवलियम अजमा बुत इगना 600 फुट बुत उशी 800 फुट बुत एनी शी के सा खो मनवर कॉलोनी रुई बुरी के सब बंगले मनवर और एनी या गवलीम के सा दबने ऐसी गली दरकेशवाज मुशा कि एनी गेटी नीली हो एनी जी के सा या गवली माँ एनी जी जोर कदम कि माँ शुमारा निशोमी दुमाली एनी अवलीम का आजमा बुत ईर कैसा माँ जोर कदम सौदा कदा बुदम दो सामान कैसा खरीद व फरोख्त जात बुत दिगावली जुत सौदा मशुत और दोस्ता इम खाने आजी मनवर असा और बिसार खूब कार कर आजी मनवर खुदा शिर निगाह करना गरीबार कैसा ज़मीन द किस्तत और पैसा इश्म द चंद साला कैसा ना वसूल शुद और खुदा तवाली मुकम्मल हम शुदा या नशा या बलेगो का ज़रूर मंदा बाशा बराली बिसारी कार नेकी ऐसा कि यक जायरा आबाद का दो गरीब रा ख्याल चेष्टो ये बिसार खूब कलाम का बस्ता और शुमर नाली इमाम बारे शरम निशोमिदुम की जी इमाम बारे इमाम हुसैन कैसा यानी इमाम बारे इमाम हुसैन ऐसा कि आजी मनवर इगना जोर का दब दिरा खुदा निगाह करना आजी मनवर खूब कारकत दोस्ता इरम कैसा शुमर गुफ्तम निशोबिदम की आखिराई मरी कॉलोनी ऐसा आखिराइशी ऐसा एनिम कैसा खुदाई मनवर कॉलोनी इमाम बारेशिया और इगनाम कैसा कोनर रफ़ीक ऐसा क्या लिखिश्ता सौदा मनन शालावाल खुबसिन जोर हसिन शुमो शुक्र जमान जोर बखैर कार शुमो चितोर साहिब शुक्र कार खुबा कारमार नहीं है कार बुझाए हाँ मर्दुम किश्ता मुखरा कि ना मुखरा ना पैसा ना बस किस्सा जो है खो
پیسه که خلاص شده. با خدا دیگه بهتر کنه خود چی گفته موشه بهتر که نمیشه بدتر میشه. بدتر نشنه خدا همی قصد که سنازی همی قصد که شده از زیاد نشنه والله دیگه دوستای هستم مری کالونی آخر شي دوستای نال د یادی مامات کی ما یک دو اولی دیگم د باکول استاپ هم پس پشت زوم جوړ کده بدوم مال د یادی مامات دیگه ای کده زی اولی شد 16 دیگه دو اولی ورم شمار نشو میدم یو کدم اولیا بود پس پشتی باکول استاپ بیا بوری کده زما دوستای روڈی شوکت استاپ است اور نال مکیل مشم ای طرف امام باره مزاری دمی طرفا ما سه اولی جوړ کړو یعنی دوستا مینه گلی امام باره مزاری یا گولی پس پشت بود از ما یا گمینی بود این اولی از ما بود اور یک کونه اولی بود گیری دوری کسا زگاجی بود دیگه ازی پیش هم کسا ما یک اولی جوړ کرده بودم یک یا دو اولی اونجی جوړ کردم ورم شمار شو میده باید این شد ابدوم اولی یک اولی ما ای بود دوستا اجدوم اولی ما اور اینجی گا اولیای بلوچا بود از این سر تا اون از اون سر که سر کچا اولیا بودک بس پشتی باکل استاپ است دوستا این میدانی شوده است اور تشنه شدم گرمیم زیاد است چقدر جایار شمار نشو دادم که اولیا جور کدم منالی شمار مبرم دا بشیر تاون مبرم که یک اولی ما دا اونجیم جور کده بودم سودا کده بودم اور اینی روڈی میدانی شده اور اینیم کستا این روڈ سلطان مورا اور این کستا اوتالی آغایا اوتالی پراٹھا اور چای اور اینیم کستا یک جوسی کشته بخورم که گرمی زیاد است تشنم شدم اور دوستا شمام که اگر آماده نیستن تشنه شدین گرمیم زیاد است باین اسپیش ازی برار که است جوسی کشتم بخورین خود خوره یخ کن تر و تازه کن اور امو ترمی برار از مو محنت مونه زحمت مونه اور مو باید اگناره خیال شبه لی خدا اگر داده خود درایزو خدا خرجم کنین از 100 روپیه کسا اگر یکو غریب را اش یکو چیز خریدین یا خوردین خو هیچ کمی نمایده من خزانه شما کسا اینا لیر خورده مورم دوستا بشیر تاون یک اولی اونجم جور کدم اورم شمار نشو میدم اور اینی برار کستا کشتا والا کستا روی در روی کستا دکانی دیسپوزل هم داره ठीक है ना डिस्पोजल एक बार मसरफ अगर उम्दा कार शमो शुना इन्हीं दुकान ची अस्ता और इन्हीं खोज ची अस्ता ठीक है हाँ इंशाल्लाह दिगा कदा 5000 रुपये शमोर तामी दी इंशाल्लाह अर्चम डिलीवरी हम अस्ता दिगा बाइन सपोर्ट किन बरादरा कौम खुरा गरीब खुरा दोस्त खुरा आजरे खुरा सपोर्ट किन बसार मेहरबानी که ما جوسی کشته بخورم که زیاد گرمی کدم و تشنم شدم اور دوستا آمدم در بشیر تاون اور اینجیم کستا در بشیر تاون ما یک اولی جور کده بودم که اون درون است اور اینجیم کستا شوروم پراپرتی ادوایزر دیگه او تیما اینجی این چیزا نبود اور اینجی درون مور منالی در بشیر تاون یا گولی از ما اونجی بود این بشیر تاون اینی سنال ما سنتا مورم دوستا اور دوستا اینی گلی بشیر تاون است اور این زمین هم از ما بود دیر ما سودا کده بودم سرکلان جای بود تا پس پشت را کستن ای جای بودک اور دیگه شینی است که ما جور کده میره اور ای بود 19 اولی از ما اور دیر ما سودا کده بودم تا 11,90,000 پراپرتی والا یان پراپرتی والا از نام دیگه کس میخره ارزان از مجبوریت فایده بالنا باز یک هفتم تیر نشد که ایره دا 15 لاک سودا کده بود
تا دیگه کس دیگه اینی اولی از ما بود دوستا نیم گلیش بشیر تاون